एक आदमी खामोशी से हसीना के बेड के नीचे छुपा हुआ था और इसकी हर हरकत को गौर से देख रहा था। जैसे ही लड़की ने एक एक करके कपड़े उतारने शुरू किए, इसका दिल जोर जोर से धड़कने लगा। फिर लड़की आहिस्ता से बाथरूम की तरफ चली गई। तब वो हिम्मत करके बेड के नीचे से बाहर निकला, लेकिन अगले ही लम्हे लड़की ने अचानक अपना अंडरवियर उतार कर बाहर लहराया और नीचे गिरा दिया। वो मौका देखकर खामोशी से निकलना चाहता था ताकि अपनी छुपी हुई आदत जारी रख सके, मगर इसी दौरान बाथरूम से एक दिलकश गाना सुनाई देने लगा। हर लफ्ज जैसे इसे अपनी तरफ खींच रहा था और इसके कदम वहीं रुक गए। अब वो खुद को रोक न सका और धीरे धीरे बाथरूम की तरफ बढ़ने लगा। फिर इसने आहिस्ता से दरवाजा खोल दिया। असल में दोनों एक ही फ्लोर पर रहते थे। आदमी का नाम सोंग था जबकि लड़की का नाम सूही था। सोंग हर रोज एक खास वक्त पर दरवाजा खोलता क्योंकि इसी वक्त सूही काम पर निकलती थी। वो इसकी हर झलक अपने पास महफूज करना चाहता था, इसीलिए दरवाजे के पीछे छुपकर इसकी वीडियो बनाता रहता। जैसे ही सूही लिफ्ट में दाखिल हुई, वो फौरन इसके पीछे दौड़कर चला गया। इस छोटी सी लिफ्ट में वो खुद को इसके बहुत करीब महसूस कर रहा था। इसने मोबाइल जेब में छुपा रखा था ताकि छुपके से इसकी वीडियो बना सके, और इसके इतना करीब आ गया जैसे इस लम्हे में खो जाना चाहता हो। यहाँ डायरेक्टर ने एक खास इशारा दिया। इसके पाँव में घर वाली चप्पल थी, मगर हकीकत कुछ और थी। इसका कहीं जाने का इरादा नहीं था। इस सारा मंजर पहले से प्लान किया गया था और वो सब कुछ खुद ही कर रहा था। लेकिन सबसे खतरनाक बात यह थी कि जाते जाते लड़की ने पलटकर इसे देखा और हल्की सी मुस्कुराहट दे दी। इसी लम्हे वो पूरी तरह इसमें खो गया। इसे लगा कि जैसे ये मोहब्बत है, मगर हकीकत में खेल कुछ और था। शुरू में इसे लगा था ये सिर्फ तजस्सुस है, बस वो दूर से देख लेना काफी है, मगर इंसान की ख्वाहिश कभी नहीं रुकती। एक बार हद पार हो जाए तो इंसान मजीद आगे बढ़ता रहता है। हर नई आदत ख्वाहिश को और खतरनाक बना देती है। ऐसी खुफिया निगरानी इंसान के दिमाग को मुसलसल बेचैन रखती है और इसके एहसासात मजीद तेज हो जाते हैं। इसे लगता है कि वो सबसे छुपा हुआ है, मगर हकीकत में वो खुद एक खतरनाक जाल में फंस चुका था। जब भी इसे वक्त मिलता वो छुपकर बनाई गई वीडियोस निकाल लेता और बार बार इन्हीं को देखता रहता। यहाँ तक कि ख्वाबों में भी इसे वही लड़की दिखाई देने लगी। हर रात खाने के बाद वो दीवार के साथ कान लगाकर खड़ा हो जाता, क्योंकि यही वो वक्त था जब लड़की नहाने आती थी। इसे अच्छी तरह याद था कि हर बार एक ही गाना गुनगुनाती थी। वो खामोशी से आंखें बंद कर लेता और खुद को इसके बहुत करीब महसूस करता। फिर वो दोबारा मोबाइल निकालता और इन्हीं वीडियोस में खो जाता। बहुत से लोग कभी न कभी ऐसी फजूल तजस्सुस में मुब्तला होते हैं, मगर फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि आम इंसान रुकना जानता है, जबकि कुछ लोग हद पार कर जाते हैं। जब छुपी हुई नज़र सिर्फ देखने तक महदूद न रहे और इसमें कब्जे की ख्वाहिश शामिल हो जाए, तब खतरा शुरू हो जाता है। जिस्म इस अजीब सनसनी चीज़ का आदी बन जाता है, फिर रुकना मुश्किल हो जाता है। ऐसे लगता है जैसे कोई इसे पकड़ नहीं सकता, मगर इसकी यही दीवानगी आहिस्ता आहिस्ता इसे बेनकाब कर रही थी। एक दोपहर वो बालकोनी में खड़ा सिगरेट पी रहा था। नीचे जोड़ों को हंसते और मोहब्बत करते देखा तो इसके दिल में हसरत भर गई, क्योंकि इसके पास सिर्फ मोबाइल में कैद वो वीडियोस थी। चंद लम्हों बाद इसके दिमाग में एक खतरनाक ख्याल आया। वो फौरन रेन कोट पहन लेता है। बाहर तेज बारिश हो रही थी, मगर इसे अपनी जान की परवाह नहीं थी। वो सीधा रेलिंग पार कर गया और लड़की के फ्लैट की तरफ बढ़ने लगा। इतने खतरे के बावजूद वो खुद को यही समझा रहा था कि मोहब्बत में हिम्मत ज़रूरी होती है। जैसे ही वो अंदर दाखिल हुआ, फौरन बिस्तर पर जाकर गिर पड़ा और पूरे कमरे की खुशबू महसूस करने लगा। हकीकत ये थी कि अब इसे सिर्फ जुनून चला रहा था। इसके अंदर खौफ भी था और अजीब सी सनसनी भी। खतरा जितना बढ़ता गया, इसका जुनून भी उतना ही बढ़ता गया। वो जानता था कि वो खुद को तबाही की तरफ लेकर जा रहा है, मगर फिर भी वो रुकने को तैयार नहीं था। वो खुद को आहिस्ता आहिस्ता किसी और की निजी दुनिया में धकेल चुका था, मगर इसे क्या खबर थी कि अलमारी के अंदर से कोई खामोशी से इसे देख रहा है। वो जाकर लड़की के बाथ टब में लेट गया। तब इसे एहसास हुआ कि वही खुशबू इस शैम्पू और साबुन से आती है। इसने फौरन तस्वीर खींच ली ताकि बाद में वही चीजें खरीद सके। फिर इसने लड़की का टूथब्रश उठाया और अपने मुंह में रख लिया। जैसे ही ब्रश इसके होठों से लगा, वो अजीब सी दुनिया में खो गया। इसे लगा जैसे वो इसके बहुत करीब हो गया हो। यही छोटे छोटे एहसास इंसान के दिमाग पर गहरा असर डालते हैं और इसे झूठी वाबस्तगी में फंसा देते हैं। अचानक इसी लम्हे दरवाजे की घंटी जोर से बजी। वो फौरन समझ गया कि लड़की वापस आ चुकी है। घबराकर वो दोबारा बेड के नीचे जा छुपा।
اس کا دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ کچھ ہی لمحوں بعد لڑکی نے کپڑے بدلنا شروع کیے۔ وہ حیرت سے سب کچھ دیکھتا رہا، پھر اس کی نظریں آہستہ سے نیچے گرتے لباس پر پڑنی۔ اس نے بامشکل خود کو سنبھالا، صاف ظاہر تھا کہ لڑکی نہانے جا رہی ہے۔ پکڑے جانے کے ڈر سے اس نے فیصلہ کیا کہ ابھی موقع پا کر نکل جائے، مگر جیسے ہی اس نے پردہ ہٹایا اور باہر قدم رکھنے لگا، تبھی باتھ روم سے ایک نرم سی آواز سنائی دی۔ وہ گانا سنتے ہی رک گیا اور پوری طرح کھو سا گیا۔ اسے یوں محسوس ہونے لگا جیسے لڑکی کو سب پتہ ہو اور وہ جان بوجھ کر گانا گا رہی ہو۔ ہر لفظ جیسے اسے اپنی طرف بلا رہا تھا۔ اس کے قدم وہیں رک گئے۔ اس نے دل ہی دل میں سوچا، شاید اسے واقعی میں میری ضرورت ہے۔ پھر وہ آہستہ آہستہ باتھ روم کی طرف بڑھنے لگا۔ اس کے ذہن میں مسلسل لڑکی کی تصویریں گھوم رہی تھیں۔ اب اس کے اندر کا خوف آہستہ آہستہ ختم ہو رہا تھا۔ حقیقت یہ تھی کہ وہ پہلے ہی نکلنے کا فیصلہ کر چکا تھا، مگر صرف ایک گانے نے اس کی سوچ بدل ڈالی۔ یہ صرف وقتی جذبہ نہیں تھا، بلکہ برسوں سے دبی ہوئی خواہش تھی جو اب اس کے قابو سے باہر ہو چکی تھی۔ اب وہ حقیقت اور خیال میں فرق نہیں کر پا رہا تھا، نہ ہی اسے خطرہ نظر آ رہا تھا۔ اس لمحے اسے آگے بڑھانے والی چیز محبت نہیں بلکہ حد سے بڑھا ہوا جنون تھا۔ آخرکار اس نے ہمت کی اور باتھ روم کا دروازہ کھول دیا۔ سامنے کا منظر دیکھ کر اس کے منہ سے ایک عجیب جملہ نکل گیا، مگر اگلے ہی لمحے کمرے کا دروازہ زور سے کھل گیا۔ اچانک ایک خطرناک سا آدمی غصے بھرے انداز میں اندر داخل ہوا۔ اسے دیکھتے ہی سونگ کے ہوش اڑ گئے۔ وہ سمجھ گیا کہ اب وہ بری طرح پھنس چکا ہے۔ جیسے جیسے وہ آدمی قریب آ رہا تھا، سونگ خوف سے کانپنے لگا۔ وہ ہکلاتے ہوئے اپنی صفائی دینے لگا۔ یہ حقیقت ویسی نہیں جیسی دکھائی دے رہی ہے۔ مگر اسی لمحے اچانک الماری کا دروازہ کھل گیا اور اندر سے کوئی وزنی چیز نیچے جا گری۔ سونگ گھبرا کر پیچھے ہٹا، مگر غلطی سے اس چیز پر پاؤں پڑ گیا۔ اسی لمحے دیکھا تو خوف سے اس کی سانس ہی رکنے لگی، کیونکہ وہ پلاسٹک میں لپٹی ہوئی ایک لاش تھی۔ یہ منظر دیکھ کر اس کے جسم سے جیسے جان نکلنے لگی۔ وہ بری طرح کانپنے لگا۔ اسی دوران وہ خوفناک آدمی آگے بڑھا اور جیب سے ایک بھاری لوہے کی گیند نکالی، اسے کپڑے میں لپیٹا اور اس کی آنکھوں میں خطرناک غصہ تھا۔ وہ آہستہ آہستہ سونگ کی طرف بڑھنے لگا۔ اگلے ہی لمحے اس نے پوری طاقت سے وار کر دیا اور سونگ فوراً زمین پر جا پڑا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ اس آدمی کے چہرے پر ذرا بھی افسوس نہیں تھا، جیسے اس نے کوئی معمولی سا کام کیا ہو۔ مگر اصل حقیقت تو آخر میں سامنے آئی۔ جس ٹوتھ برش کو سونگ محبت کی نشانی سمجھتا رہا، وہ دراصل باتھ روم صاف کرنے کا برش تھا۔ تب جا کر پتہ چلا کہ شروع سے آخر تک یہ سب ایک خطرناک کھیل تھا۔ سونگ خود کو خاموش عاشق سمجھتا رہا، مگر حقیقت میں وہ کسی کے جال میں پھنس چکا تھا۔ پہلی ملاقات سے لے کر ہر مسکراہٹ، ہر اشارہ اور ہر حرکت اسے پھنسانے کے لیے تھی۔ وہ جیلی محبت میں ڈوبتا گیا اور اپنی حدیں بھولتا گیا۔ اس نے جنون کو محبت سمجھ لیا تھا اور خطرے کو رومانس، مگر سب سے بڑی سچائی یہ تھی کہ جس چیز کو وہ خاص سمجھتا رہا، وہ دوسروں کے لیے صرف گندگی تھی۔ یہ کہانی ہمیں یہی سکھاتی ہے کہ حد سے بڑھی ہوئی خواہشیں، دوسروں کی زندگی میں مداخلت اور غلط جنون انسان کو تباہی کے دہانے تک لے جاتا ہے۔ انسان سمجھتا ہے کہ وہ محبت کر رہا ہے، مگر حقیقت میں وہ خود کو اسی کا شکار بنا بیٹھتا ہے۔